बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन, तमाम खदशात दम तोड़ गए, तहफ़्फ़ुज़ात को ख़त्म कर दिया गया और डेट दे दी गई है। मामला क्या है, 26 नवंबर को क्यों डेट दी गई है, इससे पहले क्या अवामिल हैं, क्योंकि 26 नवंबर की डेट आने के बाद अब जो नए तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं, ख़ास तौर पर हुकूमती हलकों की जानिब से, वो लम्हा फ़िक्रियाँ हैं। आखिर को ये कहा जा रहा है कि सदर आरिफ अलवी जो है असम्बली पर दस्तखत नहीं करेंगे, जिसके बारे में हमने आपको कल बताया। तुरप का पत्ता इमरान खान ने निकाला क्या, और उसके बाद तो हुकूमती हलकों में जो है बेचैनी फैल गई है। हुकूमती हलकों में तो बेचैनी फैली, मगर आवाम के दिलों में भी ये सवाल और दिमागों में ये जवाब है कि हो सकता है इमरान खान ये ना करें, मगर ये तमाम चीज़ों को ख़त्म कर दिया गया है। इमरान खान का जो तुरप का पत्ता उस वक्त कहा गया था, वो आज निकल रहा है। 26 नवंबर से पहले जो मामलात आ रहे हैं वो बड़े ही ख़तरनाक हैं, बड़ी अहम सूरत हाल इख्तियार करने वाले हैं। आखिर क्या वजह है, इसकी आपको तफसीलात बताएंगे। और इमरान खान के बयान के बाद की अब जो सूरत हाल आ रही है वो बड़ी ट्विस्टिंग है और पूरी एक कहानी है जो कि आपके समझ में आने के लिए बहुत ज़रूरी है। डिटेल्स में जाने से पहले आपसे इल्तमास करेंगे कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन कराम, कहानी को समझने से पहले थोड़ा सा आपको मंजर आपको समझना पड़ेगा कि 26 नवंबर की डेट देने के बाद ये बात तो आम है कि इस वक्त इमरान खान जो हैं वो एक मकसद पर काम कर रहे हैं, और वो मकसद शायद खूनी भी हो सकता है, तसादुम का भी खदशा है, मामलात को उलट पुलट भी किया जा सकता है। और आखिर किसके कहने पे, क्योंकि इमरान खान का मौक़िफ़ ये है कि शफ़ाफ़ इंतख़ाबात की डेट दी जाए, मैं मार्च को ख़त्म कर दूँगा, मेरे तहफ़्फ़ुज़ात ख़त्म हो जाएंगे। और इस वक्त माशी सूरत हाल के हवाले से जो मामलात जो सामने आ रहे हैं वो भी सही हो जाएंगे। मगर क्या वाकई ऐसा होगा, क्या वाकई ये चीज़ें हो सकती हैं, ये बड़ा एक अहम सवाल है। लोगों के पास जवाब नहीं है। तो मैं आपको बताता चलूँ यहाँ पे साथ साथ क्लियर भी करता चलूँ कि माशी सूरत हाल की वजह से जो हाल आज हो रहा है, अगर इंतखाबात की तारीख का ऐलान भी कर दिया जाता है तो 3 माह की इंटरिम गवर्नमेंट होती है, यानी कि यह मामला आ गया मार्च तक का। मार्च में इंतखाबात होंगे तो आप इमरान खान का जो मौक़िफ़ है वो किल हो रहा है। 26 नवंबर को ये डेट दी गई है, वो इस वजह से दी गई है कि 27 नवंबर को जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो रिटायर्ड हो रहे हैं। कुछ गैर मुसद्दिका इतलात ये सामने आ रही हैं कि जनरल आसिम मुनीर को प्रमोट नहीं किया जाएगा, मगर इसमें कितनी सदाकत है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। मगर उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस वक्त जो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन है वो ये है कि अगर जनरल आसिम मुनीर नहीं होते तो फिर कौन होगा। क्या वाकई इस वक्त के मौजूदा आर्मी चीफ़ को जो है एक्सटेंशन दी जाएगी और कहा यह जाएगा कि आप जो हैं वो रिटेन करें, या रिटेंशन का लफ्ज़ जो है वो दोबारा एक तख्लीक किया जाएगा, या उसको जो है वो नोटिस में लेकर आया जाएगा और पार्लियामान से जो है ना वो बाकायदा अप्रूवल होगा और समरी सदर से दस्तखत हो जाएगी। अभी जो सदर का मामला था ना, ये भी एक जगह पर रुक रहा है, इसको भी डिस्कस करते हैं। ये बड़ा मामला है कि जनरल आसिम मुनीर के बाद जो है वो शमशाद मिर्ज़ा का नंबर है। PMLN ने एक तुरुप खेला या एक ट्विस्ट किया कि उन्होंने कहा कि जो सीनियरिटी में सबसे पहले होगा हम उसे देंगे। अब सीनियरिटी में जनरल आसिम मुनीर हैं, प्रोफेशनल आदमी, बेहतरीन कमान करने वाले आदमी, ज़बरदस्त पाए के आदमी। उसके बाद जनरल शमशाद मिर्ज़ा, उनके बारे में एक गुमान ये जाहिर किया जा रहा है कि वो जनरल फैज़ के दोस्त हैं, तो PTI को ऑटोमेटिकली सपोर्ट हो जाएगी, जबकि ना जनरल फैज़ की तरफ से PTI को सपोर्ट है, ना ही शमशाद मिर्ज़ा की तरफ से जनरल फैज़ को सपोर्ट है। ये तासुर जो है पैदा किया गया, ये हवाएं छोड़ी गई, ताकि ये हवाएं जब चलेंगी तो ये मामलात अपने अलग लेके जाएंगे। आप इंसानी सोच ये है कि देख लें, आप अगर शमशाद मिर्ज़ा का नाम सामने आ रहा है, आसिम मुनीर जो है वो 27 को रिटायर्ड हो रहे हैं, समरी अब तक गई नहीं है, फाइनलाइजेशन आई नहीं है, इदारों से नाम आए या नहीं आए इस बारे में भी जो है अब तक की जो है ना वो मुसद्दिका इतलात नहीं है। अगर ये तासुर दिया जा रहा है कि 4 से 5 नाम जाएंगे, तो उन 4 से 5 नामों में जो है वो जनरल फैज़ का 5वां नंबर आता है। 2 जो हैं वो जनरल आसिम मुनीर, जनरल शमशाद मिर्ज़ा। अब और कौन आ सकता है, या फिर ये चॉइस है कि इस वक्त के आर्मी चीफ़ को कोई एक नई लॉजिक लेके उनको रिटेंशन दी जाए ताकि ये मामलात हल हो सकें। मोहम्मद बिन सलमान का आपको बताया कि उनका दौरा जो है वो कैंसिल किया गया या आगे एक्सटेंड किया गया। क्यों? क्योंकि उनको तहफ़्फ़ुज़ात थे, ख़ास तौर पे आर्मी चीफ़ की तकर्रुरी के हवाले से, क्योंकि वो आर्मी चीफ़ सिर्फ पाकिस्तान की फ़ौज का नहीं है, पूरे आलम इस्लाम के लिए एक रोल मॉडल है। और आपको ये भी बताता चलूँ कि सियासतदानों से ज़्यादा आर्मी चीफ़ की वैल्यू है, और जो कि होनी भी चाहिए। सिपह सलार है, सिपह सलार वक्त है, और उसका जब तक तयन नहीं होता, मोहम्मद बिन सलमान को जो है इस वक्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अब इसमें कितनी सदाकत है मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से आएगा, उनके
طرف سے ایک ان کی وزارت کی طرف سے ایک بیان سامنے آیا کہ اس وقت تک فائنل نہیں ہوا تھا, یہ سوچ رہے تھے, کچھ آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے. مانتے ہیں کہ انہوں نے بڑی کلیئرفیکیشن بڑی اسموتھلی دی. مگر ابھی جو سوال سامنے آ رہا ہے کہ آرمی چیف کے لیے مسلم لیگ نواز کیوں نہیں کر رہی. ان کو ایک تحفظ یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر کو ہٹاتے ہیں, جنرل آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ہٹاتے ہیں تو آٹومیٹکلی شمشاد مرزا کا نمبر ہے, اور اس کے بعد جو بلو دا بیلٹس آ رہے ہیں یا سینیورٹی لیول سے نیچے آ رہے ہیں, ان میں سے کسی کا بھی تعلق یا کسی کا بھی رسپانس جو ہے وہ PMLN کے ساتھ نہیں ہے. تو وہ یہ اس وقت یہ جج کر رہے ہیں, گیج کر رہے ہیں کہ کون ان کے لیے فیزیبل ہو سکتا ہے. کیونکہ ماضی میں آپ دیکھیں تو جتنی بھی جماعتوں کا ابھی مربع بنا ہوا ہے اور جو حکومت میں ہیں, وہ ماضی میں جس طریقے سے آڑے ہاتھوں لیا جاتا تھا, خاص طور پہ فوج کو, ہماری محترم فوج کو, وہ شاید جو ہے وہ اس بار بڑے نیک ساہوکار ہو گئے ہیں, یا شاید ان کو غلطی کا احساس ہو گیا کہ فوج کو بدنام نہیں کیا جانا چاہیے. اسی وجہ سے وہ اس طریقے کے معاملات کر رہے ہیں کہ اس وقت وہ ایک منظم ادارے کو ڈیگریڈ کر رہے ہیں, یا ڈیگریڈ کرنے کا تاثر مل رہا ہے, یا ڈر کی وجہ سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ وہ ڈیگریڈ کر رہے ہیں. اب اس وقت حکومت اور حکومت وقت کے ایک اعلیٰ عہدیدار کو چاہیے کہ وہ سامنے آئے, یہ کلیئرفیکیشنز دے, عوام کو بتائے, عوام کا نمائندہ ہے, عوام کو بتائے. آرمی چیف عوام کو جواب دہ نہیں ہے, وہ ملک کو جواب دہ ہے, کہ کیونکہ ملک کی سیکیورٹی اس کے ذمہ ہے. عوام کو جو جواب دینے والا ہے وہ وزیر اعظم صاحب ہیں. وزیر اعظم آ کے اس چیز کو کلیئر کرے کہ آرمی چیف کا معاملہ عوام میں ڈسکس ہونے والا نہیں, نہ ہی سیاستدانوں میں ڈسکس ہونے والا ہے. یہ وزیر اعظم کی ثوابدید ہے, وزیر اعظم تک رہنے دیں. اب جو عمران خان نے وزیر اعظم کی ثوابدید والے معاملے کے اوپر ٹوئسٹ کیا ہے, وہ یہ کیا ہے کہ وہ ایک انہوں نے شوشہ چھڑوایا. آپ کو یاد ہوگا تو 2 دن پہلے جو ہے وہ صحافیوں سے ملاقات ہوئی. اس صحافیوں کی ملاقات کی کہانی کچھ اس طریقے سے ہے کہ جب وہ صحافیوں سے ملاقات ہوئی تو یہ آرمی چیف کی سمری پہ دستخط نہ کرنے والی بات وہاں سے باہر نکلی. وہاں سے جو ہے وہ ان صحافیوں تک گئی جو نیچے سے چلتے ہوئے آ رہے تھے, جو ٹرینڈ میکر تھے, جو ٹرینڈ سیٹر سے. PTI کی سوشل میڈیا ٹیم کا ایک کمال تو آپ جانیں گے کہ وہ ٹرینڈ سیٹ کرنے میں ماہر ہے, اور وہ ٹرینڈ ایسے سیٹ کرتی ہے کہ دوسری برادری جو ہے وہ صرف سوچتی رہتی ہے کہ ہمیں اپنا نیریٹو کس طرح سے کرنا ہے, کیسے ہم جو ہے وہ ایکسپوز کریں گے کسی چیزوں کو. توشہ خانہ والا فلاپ ہو گیا, عمر ظہور فلاپ ہو گیا, گھڑی چور فلاپ ہو گیا, بشرا بی بی فلاپ ہو گیا, پنکی پیرنی فلاپ ہو گیا, کام نہیں ہو پایا. مگر چور, بھگوڑے, امپورٹڈ حکومت, یہ وہ ٹرینڈس تھے جنہوں نے تو پوری قوم کو جو ہے نا وہ اس میں وہ کر دیا. انفیکٹ اگر آپ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, مگر آپ کو عمران خان کی تقریر کا کرکس پتہ ہے. 6 مہینے انہوں نے وہی تقریر کی ہے جو آپ کو بھی ازبر ہے اور مجھے بھی ازبر ہے, مگر انہوں نے نیریٹو بلڈ کیا. ان کی ایک پالیسی تھی, انہوں نے وہ کام کیا, ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن پہ کام کیا, اور انہوں نے دیکھیں کتنی سکون سے یہ کام کر دیا. اب آرمی چیف کی تقرری کی سمری ڈیفینیٹلی پریزیڈنٹ کے پاس جاتی ہے. اب اس پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ دستخط کرے گا تو پھر نوٹیفائی ہوگا. اب اگر پریزیڈنٹ نوٹیفائی ہی نہیں کرے گا تو پھر آرمی چیف کی تقرری کا اناؤنسمنٹ کب ہوگا؟ اگر یہ ڈیلے کرتے جاتے ہیں تو آٹومیٹکلی جنرل فیض کا نمبر آ جائے گا, کیونکہ اوپر کے جو 4 لوگ ہیں ان کی ریٹائرمنٹ قریب آ رہی ہے. پھر اس کے بعد بیسٹ چوائس میں جنرل فیض آ جاتا ہے. تو یہ ترپ کا پتہ کھیلا جا سکتا ہے. ایکسٹینشن کا معاملہ, یہ بڑی ایک کرٹیکل سچویشن یہاں پہ آ گئی ہے کہ کیا 1 مہینے کا اگر ایکسٹینشن یا 1 مہینے تک اس معاملے کو تعطل دیا جائے گا تو جنرل عاصم منیر صاحب جو کہ ایک بڑے پروفیشنل آدمی ہیں وہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں, شمشاد مرزا ریٹائرڈ ہوتے ہیں, کون ریٹائرڈ ہوتا ہے. اور اگر 1 مہینے صدر کے اختیارات کو ہٹا کے یا پارلیمان سے یا سپریم کورٹ سے کوئی آرڈر پاس کیا جاتا ہے اور اس کے بعد فیصلہ لیا جاتا ہے تو اس 1 مہینے کے بعد سینیورٹی لیول پہ کون ہوگا, اور کیا اس کو عدالت میں یہ تقرری بھی چیلنج ہو سکتی ہے یا نہیں, کیونکہ یہ معاملہ فوج کا ہے, فوج کے حق میں رہے, فوج کے ہاتھ میں رہے. اس معاملے کو سیاسی نہ بنائیں. آصف علی زرداری صاحب نے کل ایک بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا کہ فوج سیاست میں نہیں ہے, اسے سیاست میں نہ ڈالیں اور سیاسی تقرری نہ ہو. یہ انہوں نے ایک بڑا پوائنٹ دیا ہے, اور یہ پیغام شاید انہوں نے PMLN کو بھی دیا ہے اور باقی جماعتوں کو بھی دیا ہے, اور خود ساتھ اداروں کو بھی دے دیا ہے کہ واقعی اگر فوج میں سیاسی قیادت کی مداخلت ہوگی تو پھر معاملہ خراب ہوگا, یا فوج کی قیادت جو ہے وہ سیاست میں دلچسپی لے گی تو معاملہ خراب ہوگا. تو دونوں صورتحال میں یہ کام نہیں ہونا چاہیے.
अब से कुछ देर बाद आपको एक लेटेस्ट अपडेट से आपको आगाह करेंगे और जिसमें बताएंगे कि ट्विस्ट लेवल क्या है, इस्लामाबाद में इस वक्त की क्या सूरत हाल है और 26 नवंबर से पहले जो दावे किए जा रहे हैं वो बड़े बुलंद बांग हैं, वो क्या है, उनकी हकीकत क्या है और इमरान खान के साथ अभी क्या हो रहा है। अभी एक इजलास चल रहा है। नेक्स्ट वीडियो देखिएगा ज़रूर, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया।